बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मीडिया सेंटर के तमाम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। आज की हमारी ये वीडियो हज़रत मौला गाज़ी अब्बास अलमदार के लिए है। हज़रत मौला अली अलैहिस्सलाम की ज़ौजा, जन्नती औरतों की सरदार हज़रत फ़ातिमा-तुज़-ज़हरा सलामुल्लाह अलैह की वफ़ात के बाद तो हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम ने अपने भाई अकील से दरख्वास्त की कि वो एक ऐसी औरत तलाश करें जो एक आला नस्ब से ताल्लुक़ रखती हो, ताकि उनसे एक बहादुर और दिलेर औलाद पैदा हो जो करबला में हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का मददगार बने। लिहाजा हज़रत अकील ने बनु कलब की एक खातून फ़ातिमा बिनते हज़ाम का नाम पेश किया, जिन्हें उम्मुल बनीन कहा जाता था। उनका ख़ानदान शराफत, पाकी, सखावत, मेहमान नवाजी और बहादुरी में अरब में सबसे मशहूर कबीला था। लिहाजा हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम ने उम्मुल बनीन से निकाह कर लिया और कुछ अरसा बाद सन 20 हिजरी में एक बेटे की पैदाइश हुई और बच्चे की पैदाइश के बाद हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने उसे अपनी गोद में लिया और इसका नाम अब्बास रखा। अब्बास शेर को कहते हैं, जिसको देखकर दूसरे शेर भाग जाएं। आपने उनके कानों में आज़ान दी और बाजुओं का बोसा लेकर रोने लगे। इस पर हज़रत उम्मुल बनीन ने रोने की वजह पूछी और फरमाया, तुम्हारे बेटे के दोनों बाजू हुसैन अलैहिस्सलाम की मदद करते हुए कलम हो जाएंगे और अल्लाह उनके कटे हुए बाजुओं के बदले आखिरत में उन्हें 2 पर अता फरमाएगा। हज़रत मौला अब्बास अलैहिस्सलाम हज़रत इमाम हसन और हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ पले बढ़े, लेकिन आपने कभी भी अपने भाइयों को बराबर नहीं समझा और हमेशा उन्हें अपना इमाम समझते थे। वो इमाम हसन और हुसैन को सैयदी या इब्ने रसूल अल्लाह कहकर पुकारते थे। मौला अब्बास अलैहिस्सलाम ने नहायत ही हसीन और खूबसूरत चेहरा पाया था। आप एक दराज कद शख्स थे। रिवायतों में आता है कि जब आप घोड़े पर सवार होते तो उनके पाँव ज़मीन से लग जाते थे। हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम की बुलंद अकामत और ख़ूबसूरत चेहरे की वजह से उन्हें कमरे बनी हाशिम कहा जाता था। एक रिवायत के मुताबिक जब मुआविया के ख़िलाफ़ मौला अली अलैहिस्सलाम ने जंगे सफ़ीन लड़ी तो इस जंग में मौला अब्बास अलैहिस्सलाम ने हज़रत अली अलैहिस्सलाम का लिबास पहना था और बिल्कुल अपने वालिद मौला अली अलैहिस्सलाम की तरह जंग लड़ी और यहाँ तक के लोगों ने उनको अली ही समझा। जब हज़रत अली अलैहिस्सलाम खुद मैदान जंग में उतरे तो लोग हैरत ज़दा रह गए। उस मौके पर मौला अली अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम का तारुफ करवाते हुए कहा कि ये अब्बास हैं और कहा कि ये बनु हाशिम के चांद हैं। इसी वजह से मौला अब्बास अलैहिस्सलाम को कमरे बनी हाशिम कहा जाता है। हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी का सबसे अहम वाक़या मारका करबला में शिरकत है, जिसमें आपने अपने भाई और हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का साथ देकर वफ़ा और कुर्बानी की एक मिसाल पेश की। मैदान करबला में मौला अब्बास अलैहिस्सलाम की वफ़ादारी एक नमूना है। तारीख़ ने कभी ऐसी वफ़ा और जानिसारी नहीं देखी। मौला अब्बास अलैहिस्सलाम हमेशा मौला हुसैन अलैहिस्सलाम के शाना बशाना रहे और जवानी हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की खिदमत में गुजार दी। बनी हाशिम में आपका एक ख़ास रोब और दबदबा था। बनी हाशिम के 30 जवान हमेशा हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के दिफा के लिए तैयार रहते थे और हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम उन जवानों के अमीर थे। जब यजीद बिन मुआविया सन 61 हिजरी को तख्ते नशीन होता है तो फ़ौरन हुक्म देता है कि हुसैन इब्ने अली को फ़ौरन हिरासत में लेकर दमिश्क लाया जाए और उन्हें बैत पर मजबूर किया जाए। लिहाजा लश्कर शाम जब मक्का पहुंचती है तो हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम उस वक्त करबला जाने की तैयारी कर रहे थे। इस मौके पर हज़रत अब्बास इब्ने अली ने अपने भाई की हमायत और बनु उमैया की सरकशी के ख़िलाफ़ मक्का में एक ज़बरदस्त खुतबा दिया। आपने फरमाया, हम्द है अल्लाह की जिसने हजरे अस्वद को ज़मीन पर उतारा, लेकिन अगर मेरा मौला चाहता तो ये खुद उड़कर मेरे मौला के पास आ सकता था, लेकिन मेरे मौला ने खुद इसके पास आकर इसको अजमत बख्शी।
بے شک لوگ حجرہ اسود کو چومتے ہیں اور حجر اسود میرے مولا کے ہاتھوں کو چومتا ہے۔ اللہ کی مشیت میرے مولا کی مشیت ہے اور میرے مولا کی مشیت اللہ کی مشیت ہے، اور خدا کی قسم اگر ایسا نہ ہوتا تو میں تم پر اس طرح حملہ کرتا جیسے عقاب غضبناک ہو کر اڑتا ہوا چڑیوں پر حملہ کرتا ہے اور تم کو چیر پھاڑ کر رکھ دیتا۔ واقعہ کربلا کے وقت مولا عباس علیہ السلام کی عمر 33 یا 35 سال تھی۔ حضرت امام حسین علیہ السلام نے آپ کو لشکر حسین کا علمدار قرار دیا تھا۔ امام مظلوم اپنے بھائی مولا عباس علیہ السلام اور بہتر ساتھیوں کے ساتھ یکم محرم الحرام کو میدان کربلا پہنچے، جہاں 30,000 سے زائد یزیدی لشکر کے سپاہیوں نے اس قافلے کو روک دیا اور فرات کا پانی بند کر دیا۔ یزیدی لشکر کے ساتھ جنگ کا آغاز ہوتا ہے اور ایک ایک کر کے قافلہ حسینی کے بہادر سپاہی شہید کر دیے جاتے ہیں، لیکن مولا حسین علیہ السلام نے حضرت عباس علیہ السلام کو لڑنے کی اجازت نہیں دی۔ کربلا میں مولا عباس علیہ السلام نے اپنی شہادت سے ایک تاریخ رقم کی ہے۔ آپ حسینی فوج کے ایک قابل ترین اور ماہر سپہ سالار تھے۔ روایتوں میں آتا ہے کہ جب تک مولا عباس علیہ السلام حسینی لشکر میں موجود رہے، یزیدی لشکر میں موجود کوئی سپاہی بھی چین کی نیند نہ سو سکا۔ جب عاشوراء کی رات مولا امام حسین علیہ السلام نے اپنے تمام ساتھیوں سے کہا، رات کے اندھیرے کا سہارا لے کر جس کا جی چاہے وہ یہاں سے جا سکتا ہے، کیونکہ کل کی صبح شہادت یقینی ہے، اس وقت سب سے پہلے مولا عباس علیہ السلام نے اپنی وفاداری کا اعلان کیا۔ 10 محرم روز عاشوراء کو جب حسینی خیموں میں پانی ختم ہو گیا اور بچے پیاس سے رونے لگے، حضرت امام حسین علیہ السلام کی بیٹی حضرت سکینہ علیہ السلام پیاس سے نڈھال تھیں۔ جب حضرت عباس علیہ السلام نے یہ منظر دیکھا تو ان سے رہا نہ گیا، لہٰذا انہوں نے حضرت امام حسین علیہ السلام کی اجازت مانگی اور پانی لینے کے لیے فرات کی طرف نکل پڑے۔ امر سعد ملعون نے 4000 سپاہیوں کا لشکر نہر فرات کی طرف کھڑا کر دیا تھا۔ مولا عباس علیہ السلام فرات کی طرف بڑھے تو عمر بن حجاج اور اس کے سپاہی راستہ روکنے کے لیے سامنے آ گئے۔ مولا عباس علیہ السلام سے ان کی شدید جھڑپ ہوئی، مگر بنی ہاشم کے اس شیر کے سامنے کون ٹک سکتا تھا؟ اپنے دشمن پر ایسے حملے کیے کہ انہیں وہاں سے بھاگنا پڑا۔ حضرت عباس علیہ السلام دریا کے قریب گئے اور پانی کو ہاتھوں سے اٹھایا، اور آپ خود بھی شدید پیاسے تھے۔ اور جب یہ خیال آیا کہ وہاں ان کی پیاری معصوم بھتیجی پانی کے انتظار میں ہوگی تو آپ کو گوارا نہ ہوا کہ آپ پانی پی لیں، لہٰذا آپ نے واپس پانی نہر فرات میں بہا دیا اور اپنی مشک میں پانی بھر کر خیمے کی طرف روانہ ہوئے، اور اچانک یزیدی لشکر نے پیٹھ کے پیچھے حملہ کر دیا۔ تیروں اور نیزوں کی بارش ہوئی۔ جناب عباس علیہ السلام کے دونوں بازو زخمی ہو گئے۔ بازوؤں کے زخمی ہونے کے بعد آپ نے مشک کو اپنے کندھوں میں لے لیا اور یزیدی لشکر سے سامنا کیا۔ اس شیر کی ایک دھاڑ سے سپاہی چاروں طرف بکھر جاتے تھے اور میدان میں گھمسان مچا ہوا تھا۔ آخر یزیدی سپاہیوں نے تیر مار کر اس مشک سے بھی سارا پانی بہا دیا اور پھر سخت لڑائی شروع ہو گئی۔ مولا عباس علیہ السلام کی تلوار جس پر پڑتی اس کے ٹکڑے کر دیتی۔ لا تعداد یزیدیوں کو آپ نے واصل جہنم کیا، اور اچانک پیچھے سے ایک سپاہی نے آپ کے ہاتھ پر حملہ کیا اور آپ کے بازو کٹ گئے۔ یزیدیوں نے تیروں کی بارش شروع کر دی۔ آپ زخمی ہو کر زمین پر گر پڑے۔ اتنے میں حضرت امام حسین علیہ السلام تیز رفتاری سے وہاں پر تشریف لائے اور اپنے بھائی کو گود میں اٹھایا۔ مولا عباس علیہ السلام نے اپنے بھائی کو دیکھا اور سرگوشی کرتے ہوئے کہا، میرے آقا، اور پھر آپ کی روح پرواز کر گئی۔ حضرت امام حسین علیہ السلام نے روتے ہوئے فرمایا، آج عباس کی شہادت سے میری کمر ٹوٹ گئی۔ فرات کا بہاؤ سردیوں کی طرح تاریک ہو گیا، آسمان سرخ ہو گیا، اور ہاشمیوں کا یہ چاند اپنی جوانی کے عروج پر 10 محرم 61 ہجری میں نہر فرات کے کنارے شہید ہو گیا۔